अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूँ रमीज अहमद और मैं हूँ इरम ज़ईम। अफसोसनाक खबर देंगे पनु आकिल से, जहाँ घर के सरबराह ने ही घर उजाड़ दिया। मुलजिम ने तेज धार आले से खानदान के 11 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। मरने वालों में मुलजिम की बीवी, बेटियां, बेटे, बहू और पोता पोती शामिल हैं। मुलजिम को 2 बेटों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना है कत्ल से पहले तमाम मकतूलीन को नशावर चीज़ खिलाकर बेहोश किया गया। साहिल जोगी की रिपोर्ट। सक्खर की तहसील पन्नू आकिल में दिल दहला देने वाला वाक़या। एक ही घर की ख़वातीन, बच्चों समेत 11 अफराद का लर्ज़ा खेज कत्ल। कातिल कोई और नहीं, घर का 60 साला सरबराह निकला। उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं रहता था, मेंटली डिस्टर्ब था। पहले कोई मेंटल हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज भी रहा है और इसकी पहले एक इसने मर्डर किया है, वो हिस्ट्री भी है इसकी, तो अभी इब्तदाई मराहल में है ये। बेटे, बेटियों, बहू, पोते पोतियों, किसी को नहीं छोड़ा। पुलिस के मुताबिक मुलजिम अब्दुल वहाब ने नशावर चीज खिलाकर सबको बेहोश किया। तेज धार आले से सबके गले काट दिए। कोई मज़ाहमत भी न कर सका। पुलिस ने सफ़ाक मुलजिम को 2 बेटों समेत गिरफ्तार करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। वज़ीर आला सिंध ने हौलनाक वाक़े का नोटिस लेते हुए IG सिंध से मुकम्मल तहकीकात और रिपोर्ट तलब कर ली। पन्नू आकिल में जनूनी शख्स के हाथों खानदान के 11 अफराद की हलाकत का वाक़या। पुलिस तहकीकात में मज़ीद इंकशाफात सामने आ गए। मुलजिम ने 5 साल पहले अपने भाई को भी कत्ल किया था। गाँव वाले भी उससे डरते थे। मज़ीद जान लेते हैं समा के नुमाइंदे साहिल जोगी से। बिल्कुल, हम इस वक्त जो है उस बदनसीब गांव में मौजूद है। गांव का नाम है मौलवी मोहम्मद साले इंडड़, जहां पर जो है 11 अफराद को कत्ल किया गया था। यहाँ पर शवाहिद इकट्ठे करने के लिए जगह को सील किया गया है और आला कत्ल जो है वो भी पुलिस ने बरामद कर लिया है, जबकि मुलजिम को 2 बेटों समेत गिरफ्तार कर लिया है। इस हवाले से पुलिस का ये कहना है कि 2 बेटों को भी शामिल तफ्तीश किया है ताकि ये पता चल सके कि ये किस तरह से वारदात हुई है। और यहाँ पर DIG सक्खर फिदा हुसैन मस्तोई भी आए थे और उनका भी ये कहना था कि यहाँ पर जो है जुनूनी शख्स ने अपने घर के जो फर्द थे उनको कत्ल किया है और इससे पहले 5 साल कबल भी इसने अपने भाई को कत्ल किया था। और ये शख्स जिसके लिए बताया जा रहा है जिसने ये कत्ल किया है वो मेंटल हॉस्पिटल में भी कुछ अरसे के लिए रहा था। तो इस हवाले से यहाँ के गांव वालों ने भी ये कहा कि ये बहुत ही जो जुनूनी शख्स है इनसे हमें हमेशा डर रहता था, तो उसने ये वाक़या किया है। और वाक़े के वक्त जो जहाँ पर के इलाके मकीनों का ये कहना है कि हमें कुछ पता नहीं चला और ये सुबह जब उसका भाई आया और उसने देखा कि यहाँ पर जो है 11 अफराद की लाशें पड़ी है तो उसने पुलिस को ये इतला दी। साहिल जोगी अपडेट कर रहे थे। मारूफ माहिर नफ्सियात डॉक्टर मुईस कहते हैं जिसका जहनी तवाज़ुन बिगड़ा हो वो इस किस्म की प्लानिंग नहीं कर सकता। इस तरह का कत्ल कोई मंसूबा साज जहन ही कर सकता है। सज़ा से बचने के लिए दिमागी आर्जे में मुब्तला होने का ड्रामा रचाया जाता है। जहनी तवाज़ुन खराब हो जाए वो कभी प्लान नहीं कर सकता। वो एब्रप्टली, इंस्टेंटली इश्तियाल में आके, गुस्से में आके, नफरत से इंस्टेंटली कत्ल करेगा। मगर ये वो शख्स कर सकता है जिसने प्लानिंग की हो कि मुझे ये काम किस तरह करना है कि मैं पकड़ा ना जाऊं। दुनिया में कई दफ़ा ऐसे होते हैं कि कोर्ट्स के अंदर ये चीज़ बयान कर दी जाती है, डॉक्टर्स कहते थे कि इसका ज़हनी तवाज़ुन सही नहीं है, तो सज़ा कम हो जाती है, उसको मेंटल असाइलम में भेज देते हैं। तो मेरे नज़दीक ये जो केस है इसमें कोई ज़हनी तवाज़ुन का प्रॉब्लम नहीं है। होशो हवास में था, प्लानिंग के साथ उसने ये काम किया है और बहुत ब्रूटल काम किया है। मतलब मैं तो समझता हूँ ऐसे लोगों को ऐसी सजा दी जाए कि दुनिया देखे, चौराहे पर इनको फांसी दी जाए। पन्नू आकिल में कत्ल के हौलनाक वाक़े पर मजहबी स्कॉलर बिलाल कुतुब कहते हैं कि खुदा को इंसान की तज़लील सख्त नापसंद है। मनफी रवैयों के साथ ज़िंदगी गुजारना मुनाफिकत से कम नहीं है। इसका ये काम नहीं है कि वो किसी को कहे कि वो नॉर्मल है या एब नॉर्मल है, क्योंकि नफ्सियात में नॉर्मल की डेफिनेशन आज तक नहीं है और ये बड़ा मुश्किल होता है किसी को कहना। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जब उसने 4 बेटियां पैदा की थी, जब उसने 2 बेटे पैदा किए थे, जब उसने अपने बच्चों की शादियां की थी, जब नवासे नवासियों के साथ वो खेलता था, तब वो एब नॉर्मल क्यों नहीं था? लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस बारे में ये जस्टिफिकेशन दी जा सकती है कि कोई भी वजह हो वो इस तमाम चीज़ों को किसी भी फ्रस्ट्रेशन के अंदर कत्ल कर सकता है। लेकिन इस माशरे को एक बात को बहुत ही अदब के साथ समझना पड़ेगा कि खुदा को कुफ्र ज़्यादा बुरा नहीं लगता, लेकिन खुदा को किसी की तज़लील बहुत बुरी लगती है। ये जो तज़लील के साथ हेट्रेड के रिलेशनशिप्स हमने कायम कर दिए हैं, खुदा के वास्ते अगर ये माशरा इस तज़लील को बंद नहीं करेगा तो ये कत्ल बंद नहीं हो सकते।
सफाकी की इंतहा हो गई। हरिपुर में 2 ग्रोहों में फायरिंग के तबादले में 5 भाइयों समेत 6 अफराद जाँ बहक और 9 जख्मी हो गए। नौशहरा में भी रिश्ते के तनाज़े पर 3 अफराद जान से गए। हरिपुर के इलाके खलाबट टाउन में अफगान महाजिरीन के 2 ग्रुपों में झगड़ा। बिजली के बिल पर होने वाली लड़ाई में गोलियां चलने से 5 भाइयों समेत 6 अफराद जान से गए और 9 जख्मी हुए। पुलिस ने फायरिंग करने वाले 6 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया है। अभी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हुई है तो उसमें कुछ चीज़ें निकली हैं, मजीद चीज़ें भी उसमें जो एक्चुअल मोटिव है कि आज इनके फायर का क्या हुआ, आज का क्या मोटिव था। नौशहरा के इलाके अकबरपुरा में भी रिश्ते के तनाज़े पर फायरिंग, 3 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। घर से अकेले बाहर क्यों निकली? फैसलाबाद में भाइयों ने बहन की जान ले ली। 20 साला लड़की पर डंडों से तशद्दुद किया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं यूसुफ चीमा। फैसलाबाद के इलाके कमालपुर में भाइयों के हाथों बहन का कत्ल। गुज़िश्ता शब मकतूला अकेली हमसायों के घर गई। वापसी पर 2 भाई तैश में आ गए और डंडे मार मार कर जान ले ली। भाग के ऊपर गया था छत पे, तो उसके बाद मैंने ये मोहल्ले वालों को आवाज़ दी। तीनों ने इकट्ठे हो गए ना, थोड़ा सा मुझे मारा है। मुझे मारते मारते सिस्टर भी साथ आ गई, तो फिर उसको भी उन्होंने मार दिया साथ ही। वाक़या के बाद मुल्ज़िमान फरार हो गए। थाना निशाताबाद पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। बच्ची का मर्डर हुआ है और सो फार अभी तक जो पता चल रहा है वो ऑनर किलिंग है, लेकिन इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन जो है उसमें FIR हो चुकी है। इंशाल्लाह बड़ी जल्दी वो पकड़े जाएंगे। पोस्टमार्टम के बाद लाश वर्सा के हवाले कर दी गई। कैमरामैन हाफिज अवैस के साथ यूसुफ चीमा, समा, फैसलाबाद। वालिदैन की अलहदगी और बाप की दूसरी शादी। कराची में लेडी डॉक्टर ने मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। पुलिस ने पिस्तौल कब्जे में लेकर तहकीकात शुरू कर दी है। शाहनवाज अली की रिपोर्ट। कराची के इलाके डिफेंस फेज 4 में खातून डॉक्टर के मुबैना खुदकुशी। खातून जख्मों की ताब ना लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गई। डॉक्टर्स के मुताबिक खातून के सर पर गोली लगने से दिमाग के सेल्स शदीद मुतासिर हुए थे। पुलिस ने खातून डॉक्टर के घर से मुबैना खुदकुशी में इस्तेमाल होने वाली 9mm पिस्तौल और गोली का खोल फॉरेंसिक के लिए भेज दिया। पिस्तौल कहां से आई, उस पर लगे नंबर से डाटा हासिल किया जा रहा है। गोली सर में बाई साइड से लगी है, दाईं साइड से निकली है और पिस्टल पुलिस की कस्टडी में है, जो कि हम वेरीफाई करेंगे किसके नाम पे। अर्ली इन द मॉर्निंग इनकी डेथ हुई है। अभी डेड बॉडी मीरपुर हाउस को लेके हैं फॉर बरियल। ये अपनी फैमिली के साथ रह रही थी। इनकी छोटे 2 भाई हैं। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक अहले खाना ने मामले को खुदकुशी करार दिया है, जबकि खातून डॉक्टर वालिदैन और घरेलू उलझनों की वजह से परेशान थी। खातून डॉक्टर के वालिद ने अलहदगी के बाद दूसरी शादी की थी। शाहनवाज अली, समा, कराची। सियालकोट में गुज़श्ता रोज़ लापता होने वाली 7 साला बच्ची कत्ल कर दी गई। लाश घर पहुंची तो कोहराम मच गया। पुलिस ने बच्ची से ज़्यादती और कत्ल के शुबे में एक लड़के को हिरासत में ले लिया। वज़ीर आला पंजाब ने इस वाक़े का नोटिस लेकर रिपोर्ट तलब कर ली है। शहजाद अहमद की रिपोर्ट। ट्यूशन के लिए घर से निकलने वाली 7 साला बच्ची वापस ना लौटी। लाश महल्ले के खाली घर से बरामद हुई। कत्ल का ये वाक़या सियालकोट के इलाके घोइनकी में पेश आया। बच्ची के अगवा का मुकदमा गुज़िश्ता रोज थाना मोहतरा में दर्ज कराया गया था। जिस दुश्मन ने मारा, ए अल्लाह, ए हुकूमत में इंसाफ चाहनिया। और लड़के नु जेड़ा जिन्हें काम कीता है ओनु मेरे पेट के सामने रख के मेरे पेट दी हर मां, हर औरत, हर लड़की ओनु गोली मारे। मैयत घर पहुंची तो कहराम मच गया। अहले खाना गम से निढाल और इलाके की फिजा सोगवार हो गई। मेरी बीवी परेशान थी, अपनी मदद आपके तहत तलाश किया, बच्ची नहीं मिली। हमने पुलिस वालों को रब्ता किया, उन्होंने आया और रात को उन्होंने घर घर तलाशी लेके एक घर से मेरी बच्ची को मुर्दा हालत में पाया। मैं बच्ची का बाप हूँ। मेरी हुकूमत वक्त से इल्तिजा है कि मेरी बच्ची के साथ इंसाफ होना चाहिए। पुलिस ने बच्ची से ज्यादती और कत्ल के शुबे में एक लड़के को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी है। वज़ीर आला पंजाब ने भी वाक़या का नोटिस लेकर रिपोर्ट तलब कर ली। कैमरामैन आज़िक के साथ शहजाद अहमद, समा, सियालकोट। अभी आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। में है वो अभी तक आपको मिल भी गई होगी। तो मकसद ये है कि हम आप अवाम के सामने कोई भी जमहूरी हुकूमत, जैसे मैंने कल कहा, जवाबदेह होती है और हमारा ये फ़र्ज़, ये हमारा जमहूरी फ़र्ज़ बनता है कि हम अवाम के सामने तमाम काबीना के अरकान
آپ کے سامنے آئیں اور اپنی اپنی وزارتوں کے بارے میں بتائیں. جیسے میں نے کل کہا تھا کہ 5th جنریشن وار چلی ہوئی ہے اور اس کے جو بنیادی ستون ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں کہ وہ لوگ جو اس میں انوالو ہیں 5th جنریشن وار میں، ان کا مقصد ہوتا ہے کہ ملک میں 2 قسم کی چیزیں ہوں، ایک افراتفری اور دوسری نا امیدی. اور یہ رول اپوزیشن بہت ہی اچھے طریقے سے نبھا رہی ہے. جس طرح کل پرائم منسٹر صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ مافیاز ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے. یہ لوگ جو ابھی مافیاز کی نمائندگی کر رہے ہیں ان کو بھی ہم نہیں چھوڑیں گے. ہم ایاک نعبد و ایاک نستعین کے اصول پہ قائم ہیں اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ تمام عوام ہمارے ساتھ ہے اور ہم تمام ان سازشوں کو شکست دے دیں گے جو کہ ہم ابھی تک کرتے آئے ہیں. اس وقت قوم ایک ترقی کی راہ پہ چل پڑی ہے، اکانومی ریوائیو ہو گئی ہے اور جتنی بھی اچھی خبریں آ رہی ہیں وہ اپوزیشن کے لیے بہت بری خبریں ہیں. جو اچھی خبریں ہیں وہ ملک کے لیے اچھی خبریں ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے صرف نہیں، وہ ملک کے لیے اچھی ہیں. اور جو بری خبریں ہیں بن کے آتی ہیں، یہی اچھی خبریں اپوزیشن کے لیے. تو میں امید کرتا ہوں کہ عوام جنہوں نے کہ ایک بڑی ثابت قدمی سے ہمارا ساتھ دیا، مشکلات جو تھیں اس میں سے بہت میں سے ہم نکل گئے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اب خوشحالی کا دور آنے والا ہے جو کہ شروع بھی ہو چکا ہے. تو اس جو عرصہ آپ نے گزارا ہے اس کا آپ کو اس کا جو پھل ہے تو وہ انشاءاللہ بہت عنقریب ملنے والا ہے اور اس کا عمل شروع ہو گیا ہے، جو کہ آپ کو جتنے بھی ہماری اکنامک فگرز ہیں یا اور جتنی بھی اچھی خبریں آ رہی ہیں وہ ساری انشاءاللہ اس کی ضرب اس کی ہوتی رہے گی. تو اب میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہماری کابینہ کے پہلے رکن آپ سے مخاطب ہوں اور آپ کو وہ بتائیں اپنی منسٹری کے بارے میں. مراد سعید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ شبلی بھائی. منسٹری آف کمیونیکیشن کے حوالے سے بڑی مختصراً بات کروں گا. پرائم منسٹر عمران خان نے جو قوم کو ویژن دیا اور اپنی پہلی سپیچ میں حکومت بننے کے بعد جو انہوں نے بنیادی اصول سامنے رکھے پوری پاکستان کی طرف سے، ہم نے اپنی وزارت میں کوشش کی کہ ہم ان اصولوں کے اوپر اپنی جو ذمہ داری ہے اس کو نبھائیں. پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ اسٹیریٹی، اکاؤنٹیبلٹی، ٹرانسپیرنسی، سیلف سسٹینیبلٹی. وزارت مواصلات میں ہم نے اسٹیریٹی جو پرائم منسٹر صاحب کی سادگی مہم ہے اس میں حصہ لیا اور 750 ملین مطلب 75 کروڑ کی ہم نے سیونگ کی. دوسرا میں اسٹیبلشمنٹ جو ایکسپینڈیچرز ہے ان کی بات کر رہا ہوں. دوسرا جو پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی، تو وزارت مواصلات نے پاکستان میں پہلی دفعہ ای بلنگ کا آغاز کیا اپنے پروجیکٹس کے اوپر اور حق لاڈ یہ خان سے کہ پروجیکٹ سے ہم نے اس کا آغاز کیا. پھر ہم نے جتنے بھی نئے پروجیکٹس ہیں وہ ای پروکیورمنٹ پہ لے کے گئے اور پورا جو NHA کے اندر جتنی بھی پروکیورمنٹ ہوگی 30 سپتمبر تک وہ 100% ہم ای پروکیورمنٹ پہ چلے جائیں گے. مطلب ای بڈنگ، ای بلنگ، ای ٹینڈرنگ، ہم اس کے اوپر مکمل طور پہ چلے جائیں گے. GIS میپنگ ہم نے کی کیونکہ ہم نے ٹرانسپیرنسی لانی تھی. GIS میپنگ سے ہمارا پاکستان کا جتنا بھی رائٹ آف وے ہے، لیفٹ رائٹ پہ جتنی کمرشل ایکٹیویٹی ہوتی ہے اس کو کس طرح ہم ریونیو کا سبب بنا سکتے ہیں. کسی پروجیکٹ کے آغاز سے پہلے پلاننگ کے وقت ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، ہم اس کو مانیٹرنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، کہیں پہ مینٹیننس کی ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، ساتھ میں ریونیو جنریشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. لہٰذا ٹرانسپیرنسی بنیادی اصول ٹھہرا اور ہم نے یہ تمام چیزیں وہاں پہ انشور کرائی. پھر اس کے بعد دوسری چیز پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا کہ اسٹیریٹی کے بعد کہ 750 ملین کی ہم نے سیونگ کی. نمبر 1. نمبر 2 اکاؤنٹیبلٹی. ملک کا ایک شاید ادارہ ایسا ہے جو پرائم منسٹر صاحب جس طرح احتساب مافیا کو انہوں نے ہاتھ ڈالا ہوا ہے، تو ہم نے اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہوئے 12 ارب 56 کروڑ کی اسپیشل آڈٹ اور آڈٹ کر کے ریکوری کی ہے. 12 ارب 56 کروڑ کی.
जाहिर सी बात है कि ट्रांसपेरेंसी लेके आए, अकाउंटेबिलिटी की तरफ चले गए। अब बात आ जाती है सेल्फ सस्टेनेबिलिटी की। तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि हम सड़कें भी बनाएं, लेकिन अपना रेवेन्यू जनरेट करके अपने पैसे से बनाएं। तो ये विजन हमने दिया। सेल्फ सस्टेनेबिलिटी के ऊपर हमारा रेवेन्यू 53 अरब से चला गया 103 अरब पे। 2 साल में 53 अरब से NHA का रेवेन्यू 103 अरब पे चला गया। 92.2% की ये इंक्रीज बनती है। तो ऑस्टेरिटी, अकाउंटेबिलिटी, ट्रांसपेरेंसी, फिर सेल्फ सस्टेनेबिलिटी। अब जब मैं ये बातें करूंगा तो सवाल उठेगा कि हमने तो सड़कें बनाई, तो सड़कों के ऊपर जो एग्जीक्यूशन का काम हुआ है 48.2% हमने ज्यादा कर दिया। 48.2% जो सड़कों का मंसूबा शुरू करके वहां पे प्रैक्टिकल जमीन के ऊपर काम होना था, वो 48.2%, 524 किलोमीटर हमने ज्यादा कर लिया। अब सेल्फ सस्टेनेबिलिटी को आगे लेके जाने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन था कि आप ऐसे मंसूबे लेके आए जिसमें इन्वेस्टमेंट आए, जिसमें लोगों को रोजगार मिले, जहां पे आपकी माशी सरगर्मियां भी हो, फार्म टू मार्केट की सड़क आपकी उसकी तरफ चले जाए कि आपकी एक्टिविटी, आपकी जो फार्मर्स हैं उनके लिए आसानी हो, टूरिज्म के इलाकों तक आप सड़कें पहुंचाएं। इसके लिए हमने कमर्शियल फिजिबिलिटी की और पाकिस्तान में पिछले उनका कंपैरिजन की पिछली हुकूमत में उनका एक भी प्रोजेक्ट आखिरी 2 साल में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का नहीं था। हमारा इस साल 8 प्रोजेक्ट्स है जी, अगर आप थोड़ा सा 8 प्रोजेक्ट है इस साल। कमर्शियल फिजिबिलिटी हैदराबाद सक्कर की मुकम्मल हो गई, 306 किलोमीटर का प्रोजेक्ट है, इकनिक से मंजूरी हो गई, EOI उसका आ गया, मार्च में उसका ग्राउंड पे काम शुरू हो जाएगा। सियालकोट, पिंडी और जो आपका जेहलम, फवाद चौधरी साहब भी बैठे हुए हैं, इन्होंने इस प्रोजेक्ट का बड़ा जिक्र किया था कि GT रोड का जो इलाका है वो हमेशा से महरूम रहा है मोटरवेज के हवाले से, तो उसकी भी फिजिबिलिटी के ऊपर काम शुरू हो गया। इसके साथ साथ मियावाली, बलकसर, मियावाली मुजफ्फर, और ये 47 हल्कों से ये मोटरवे गुजरेगी। ये जो मैं सियालकोट पिंडी मोटरवे की मैं बात कर रहा हूं, ये 46 कौमी असम्बली के हल्कों से ये मोटरवे गुजरेगी। और आपने देखा होगा कि GT रोड को जो अतराफ है वो महरूम रह गए थे। फिर उसके बाद मियावाली, बलकसर, मुजफ्फरगढ़, ये सड़क आपने सुना होगा, ये भी हमने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ लेके जा रहे हैं। इस तरह स्वात मोटरवे का दूसरा फेज भी इस तरह शुरू हो जाएगा। कराची, चमन, क्वेटा, ये 700 किलोमीटर से ज्यादा की सड़क है, इसकी फिजिबिलिटी के ऊपर भी काम शुरू हो गया। तो हमारी जो प्रोजेक्ट्स आएंगे उसमें इन्वेस्टमेंट भी आएगी, क्योंकि हम जो बजट में PSDP में हमें पैसा मिलता था, टोटल हमारी एलोकेशन है 117 अरब की, लेकिन जो मनसूबे इस साल हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की तरफ की थ्रू लेके आ रहे हैं, ये 500 बिलियन से ज्यादा बनते हैं। तो ये प्राइम मिनिस्टर की इस विजन के ऊपर भी हमने काम किया। फिर उसके बाद मैं आ जाता हूं पोस्टल के ऊपर, क्योंकि बाकी मिनिस्टर से बात करनी है। पोस्टल का ये था, आपको पता है कि लोगों ने इस्तेमाल करना छोड़ दिया था, अवाम का ट्रस्ट नहीं था, ट्रस्ट डेफिसिट बहुत ज्यादा था। उसके ऊपर आप खुद गवाह है, पूरा पाकिस्तान गवाह है कि किस तरह अवाम ने इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। ट्रस्ट हमने किस तरह बिल्ड किया, हमने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम पहले महीने में दे दिया कि जो भी पार्सल आप भेजोगे उसकी ट्रैक एंड ट्रेस होगी। जल्दी पार्सल पहुंचाने के लिए हमने UMS का आगाज कर दिया, अर्जेंट मेल सर्विस। बैरून मुल्क पार्सल की तरसील के लिए हमने EMS प्लस का काम शुरू कर दिया। जो बाहर हमारे मुसाफिर भाई है, जब पैसे भेजते हैं तो अगर वो बैंकिंग के थ्रू या किसी और थ्रू पहले भेजते थे तो वो चंद पैसे बचाने के लिए करते थे। हमने क्या किया कि फॉरेन रेमिटेंसी इनिशिएटिव शुरू कर दिया, घर की दहलीज पे हम आपको पैसे पहुंचा रहे हैं बगैर 1 रुपया की कटौती की। हमने ई-कॉमर्स का आगाज करना था, उसके साथ हमने 1500 छोटे बड़े ब्रांड जो है उनके साथ मुआहिदा किया और हम उनके इस वक्त डिलीवरी पार्टनर बन गए। फिर हम इसके साथ साथ जितनी भी इसमें भी ऑस्टेरिटी से काम लेते हुए न सिर्फ सेविंग की, बल्कि जितनी भी 41 रेस्ट एरियाज थे वो हमने अवाम के लिए खोल दिए, जिसपे हमारा पैसा लग रहा था उसने रेवेन्यू जनरेट करना शुरू कर दिया। फिर इसके बाद आखिरी चीज, रिजल्ट क्या इसका आया? रिजल्ट ये है कि 10 बिलियन जिस इदारे का रेवेन्यू था वो 18 बिलियन प्लस पे चला गया। तो ये इस इदारे के अंदर हमने किया। मोटरवे पुलिस में आपने देखा कि गोजरा शोरकोट मुकम्मल हो गया, स्वात मोटरवे कंप्लीट हो गया, हवीलिया मानसेरा ताकोट मुकम्मल हो गया, लाहौर अब्दुल हकीम कंप्लीट हो गया, मुल्तान सक्कर कंप्लीट हो गया। 1 रुपया की सप्लीमेंट्री ग्रांट लिए बगैर मोटरवे पुलिस हवा पे अपनी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं। तो और इसके साथ एक और चीज, माजी में एक मोटरवे पुलिस को हम सफर ऐप आपने देखा कि कोई भी रिस्पांस जो टाइम है उसको हमने कम से कम तर कर दिया।
اور آج ہمارے ایک اور ایونٹ ہے جس میں ہم اپنے جو 130 اور جو رسپانس ٹائم تھا اس کو 7 منٹ پہ ہم لے کے آئے تھے. جو اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہو جائے, کوئی اور چیز ہو جائے, تو اب اس کو ہم 8 سے 2 منٹ رسپانس ٹائم پہ لے کے آ جائیں گے, جو ہمارا آج 4:30 بجے اس کا بھی اناگوریشن ہے. پھر اس کے ساتھ جب ایکسیڈنٹ ہوتے تھے خیبر پختونخوا سے ہم نے آغاز کیا, پنجاب سے اور باقی صوبوں سے ہم نے ریکویسٹ کی ہے 1122 جو ہے وہ موٹر وے پولیس کے ساتھ مل کے ہمارے KP کے تمام سڑکوں پہ اس وقت اویلیبل ہوگی. آپریشن منی آپریشن تھیٹر بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, وہ تمام سہولیات بھی اویلیبل ہوگی. اور آخر میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی منسٹری کے ساتھ ہماری بات چل رہی ہے موٹر وے پولیس کے کیس کے لیے کہ ہم پیٹرولنگ جو ہے وہ ڈرون کے تھرو لے کے آئے, کہ تاکہ ہمارا مین پاور بھی کم ہو اور ہم پوری سڑکوں کے اوپر اپنی ڈرون ٹیکنالوجی کو استعمال کرتے ہوئے پیٹرولنگ بھی بہتر کر سکیں. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ریونیو 50 بلین ایک ادارے کا بڑھ رہا, دوسری ادارے کا 10 ارب سے 18 بلین تک چلا گیا. جتنے پرائم منسٹر صاحب نے ویژن دیا تھا اس کے اوپر ہم نے عمل درآمد کرنے کی کوشش کی. اور میں شبلی فراز صاحب اور پرائم منسٹر صاحب نے ہم سب کو یہ کہا کہ ملک میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ آپ جا کے قوم کے سامنے اپنی پرفارمنس رکھیں. کبھی بھی یہ پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا تھا. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب فواد چودھری صاحب آپ یہاں پہ آ جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں منسٹر انفارمیشن صاحب کا, جنہوں نے یہ ایونٹ ارینج کیا. اور بالکل صحیح کہہ رہے تھے مراد سعید کہ اس طرح کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ تمام منسٹرز جو ہیں وہ اس طرح میڈیا کے سامنے آئیں اور اپنی اپنی وزارت جو ہے اس کو اس کی کارکردگی جو ہے وہ بیان کریں. تو سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اوور آل جو گورنمنٹ کی پرفارمنس رہی ہے, 4 بنیادی چیزیں جس میں میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی آئی ہے پاکستان میں. سب سے پہلے PTI اکاؤنٹیبلٹی کے نیریٹو کے اوپر آئی تھی, اور جب عمران خان اور PTI کا ایمرجنس ہوا تھا تو اس وقت پاکستان میں PMLN اور پیپلز پارٹی کا جو گٹھ جوڑ ہے اس کے نتیجے میں کرپشن تو ایشو ہی ختم ہو گیا تھا. لوگ کہتے تھے کھاتا ہے تو لگاتا بھی تو ہے, یہ وہ نیریٹو تھا جو پاکستان میں چل رہا تھا. اب اس کو 2 سالوں میں عمران خان نے اور جو کابینہ ہے انہوں نے بدل دیا ہے اس میں کہ نہ کھاتا ہے اور نہ کھانے دیتا ہے. تو پہلے تو یہ بڑی کامیابی ہے. دوسری کامیابی یہ ہے کہ جو ابھی ظاہر ہے کہ ہم نے جس طرح سے ایک اکانومی کو جو ایک امپورٹ اکانومی تھی اس کو چینج کیا اور ایک مینوفیکچرنگ اکانومی جو ہے وہ بنا رہے ہیں. اور اسی طریقے سے جو تیسری بڑی کامیابی ہے کہ یہ دیکھیے 2 سال ہو گئے ہیں, یہ تمام لوگ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں, الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, ایک کے دامن کے اوپر بھی کوئی داغ نہیں ہے. پاکستان میں ممکن ہی نہیں 2 سال کابینہ میں ہوں اور کسی کے اوپر یہ الزام نہ, ویسے شوقیہ الزام والی بات تو علیحدہ ہے, لیکن کسی کے اوپر بھی کوئی سبسٹینٹیو ایلیگیشن نہیں لگا, اور یہ ایک بڑی کامیابی ہے. سو ایک اوور آل گورنمنٹ کی پرفارمنس جو ہے وہ میرے نظر میں جو ہے وہ بڑی زبردست رہی. اس حوالے سے جو میری منسٹری کا جہاں تک تعلق ہے, جب میں نے وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سنبھالی تھی تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی پاکستان وہ واحد ملک تھا شاید پچھلے 10 سالوں میں جہاں پہ 0.62% جب 2008 میں جب حکومت بدلی اور پیپلز پارٹی کی حکومت آئی اور مشرف صاحب کی حکومت گئی تو اس وقت پاکستان 0.62% آف GDP سائنس اور ٹیکنالوجی کے اوپر خرچ کر رہا تھا. 2018 میں جب PTI نے حکومت سنبھالی تو یہ بجٹ کم ہو کر 0.24% رہ گیا تھا. تو پاکستان شاید دنیا کا واحد ہی ملک ہوگا یا چند ملکوں میں ہوگا جس نے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا بجٹ آدھا کر دیا, اور اس کی جو کریڈٹ ہے وہ ظاہر ہے مسلم لیگ نون کو اور پیپلز پارٹی کو جاتا ہے. ہم نے آ کے اس کو ریوائول کی ایک پوری جو ہے وہ موومنٹ چلائی. پہلا جو کانسیپٹ تھا میرا وہ یہ تھا کہ ہم اس کو ایک بیسک سائنسز کے بجائے اپلائیڈ سائنسز کی طرف اس کو لے کے آئیں, اور میڈ ان پاکستان کا جو لوگو ہے اس کو ہم نے اپنایا, اور ہم نے جو تمام ہماری جو پالیسیز ہیں ان کو ہم نے چینج کیا اور میڈ ان پاکستان کو کے اوپر ہم لے کے گئے. ایکسپورٹ کے اوپر ہم نے جو ہے وہ ایمفیسس کیا. کووڈ آیا پچھلے سال, 26 فروری کو پہلے 2 کیسز جو ہیں کووڈ کے پاکستان میں سرفیس ہوئے. 26 فروری کو ہم پاکستان کے اندر کچھ بھی اپنا نہیں بنا رہے تھے. ہم ماسک جو ہے وہ برآمد کر رہے تھے, ہم جو گوگلز ہیں, جو فیس شیلڈز ہیں,
اس کے ساتھ جو باقی تمام ہاسپٹلز میں چیزیں ہیں، وہ تمام چیزیں ہم امپورٹ کر رہے تھے. آپ لوگوں میں سے بہت سے دوستوں کو یاد ہوگا کہ مارچ کے پہلے ہفتے میں یہاں ہینڈ سینیٹائزر شارٹ ہو گئے تھے. تو یہاں سے ہم نے یہ سفر شروع کیا اور ہم نے PCSIR نے سب سے پہلے سینیٹائزرز جو ہیں ان کے ساتھ ہم نے پہلے پروجیکٹ کیا ڈیفنس پروڈکشن کے ساتھ مل کے. یہاں پہ میں ظاہر ہے اسٹیٹس کو جو پاکستان کی ڈیفنس آرگنائزیشنز ہیں ان کا بھی بڑا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ہم نے آ کر کے کلوز ریلیشن شپ قائم کیا پاکستان کی ڈیفنس پروڈکشن اداروں کے ساتھ کہ ہم جو چیزیں ہیں وہ خود ہم بنا سکیں. لہٰذا ہم نے سینیٹائزرز جو ہیں وہ بنانے شروع کیے. آج الحمدللہ 6 مہینوں کے بعد تقریباً ہم پاکستان نہ صرف یہ کہ ہم اپنی کچھ تمام چیزیں جو پاکستان کے اندر استعمال ہوتی ہیں وہ ہم پاکستان خود بنا رہا ہے، بلکہ آج الحمدللہ ہم پاکستان PPEs کا دنیا کا میجر ایکسپورٹر ہے. اور اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ہمیں بڑا فخر ہے. پرائم منسٹر صاحب کا جو اعتماد ہمیں حاصل رہا ہے یہ اس کی وجہ سے ممکن ہو سکا. ہمارے کولیگز نے، منسٹریز نے جو ہمارے ساتھ تعاون کیا اس کی وجہ سے یہ ممکن ہو سکا. دوسرا جو امپورٹنٹ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اس سال ایک اور بہت بڑی اچیومنٹ ہمیں ملی جہاں پہ ہم پاکستان کی ایجوکیشن جو ہے اس کو انڈر کرٹیسزم سمجھا جاتا ہے. اس سال پاکستان جو ہے وہ واشنگٹن ایکارڈ کا حصہ بنا، جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستانی انجینئرز کی جو ڈگری ہے اس کو پوری دنیا میں ریکگنیشن ملی. اور پاکستان کے جو انجینئر جو یہاں سے انجینئرنگ ڈگری ملتی ہے اب وہ پوری دنیا میں وہ ریکگنائز ہوتی ہے. کہیں پہ جا کے کسی انجینئر کو کوئی ایکسٹرا ٹیسٹ نہیں دینا پڑتا، کوئی ایکسٹرا ایگزام نہیں دینا پڑتا. یہ ایک اور بہت بڑی کامیابی تھی جو ہمیں ملی. تیسری بڑی کامیابی جو ہمیں ملی وہ ہم نے الحمدللہ جو پاکستان کے اندر ہم بلینز آف ڈالر کا جو میڈیکل اکوپمنٹ ہے یہ ہم امپورٹ کر رہے تھے. اس سال ہم نے جو وینٹیلیٹرز بنائے، جو پہلا وینٹیلیٹرز جو 250 وینٹیلیٹرز ماہانہ اب ہم بنا رہے ہیں. NRTC کی کیپیسٹی ہے. اگلے ہفتے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ڈریپ دوسری جو ہماری کمپنیز ہیں ان کو بھی یہ لائسنس اگر 1-2 ہفتوں میں جاری کر دے گی تو ہماری کیپیسٹی تقریباً 700 وینٹیلیٹرز ماہانہ پہ آ جائے گی، جس کے بعد ہم ایکسپورٹ کے قابل ہو جائیں گے. اور پاکستان ول بی امنگ دا ویری فیو کنٹریز ان دا ورلڈ جو وینٹیلیٹرز جیسا سوفسٹیکیٹڈ جو مشینری ہے وہ بھی ایکسپورٹ کرتا ہے. اور اس سال کے جو 3 ٹارگٹس ہیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ہم نے جو سیٹ کیے ہیں اپنے لیے. یہ پریسیجن ایگریکلچر ہمارا ایک فوکس رہے گا. پریسیجن ایگریکلچر میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم 2 ایکڑ 5 ایکڑ اور 12.5 ایکڑ کے جو ایگریکلچر فارمز ہیں ان کو ہم ایک پورا ٹیکنالوجی پیکج دیں گے. اور پورا ہم نے ایگزیکیوشن پلان کیا ہے کہ اس کو ہم کیسے پلان کریں گے. اس میں ڈرون شامل ہوں گے، اس میں واٹر سینسر شامل ہوں گے، اس میں پیسٹیسائڈ سینسر شامل ہوں گے، پیکنگ شامل ہوگی، بیج کی سلیکشن شامل ہوگی. اور نان ٹریڈیشنل ایگریکلچر جو ہے جیسے کالی مرچ ہے، جنجر ہے، ہماری جو ایگزاٹک ویجیٹیبلز ہیں، ان تمام کو گرو کرنے کا جو ایک پورا ہم نے بڑا ایک پلان ہم جو ہے وہ کر رہے ہیں. اس سال ہمیں امید ہے کہ 500 فارم ہم جو ہے وہ پورے ٹیکنالوجی فارمز جو ہیں وہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. اور 100% ایکسپورٹ بیسڈ ایگریکلچر جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہم انٹروڈیوس کرائیں گے. دوسرا جو ہمارا بڑا پروجیکٹ ہے انشاءاللہ وہ یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو سیالکوٹ ڈسٹرکٹ ہے اس کو اسپیشل اکنامک زون ڈکلیئر کیا جائے الیکٹرو میگنیٹک جو ہماری انڈسٹری ہے اس کے لیے. الیکٹرو میگنیٹک انڈسٹری میں ہم نے جو کامیابی حاصل کی وینٹیلیٹر بنانے کی، اس کے ساتھ اب انشاءاللہ اس سال مجھے پوری امید ہے کہ پاکستان اپنی ڈائلیسس مشینز، اپنا ہم جو انستھیزیا مشینز ہیں یہ تمام مشینیں جو ہیں وہ پاکستان کے اندر بننا شروع ہوں گی. سیالکوٹ کا ہم نے اس لیے انتخاب کیا ہے، $400 ملین کی ایکسپورٹ کر رہا ہے سرجیکل گڈز کی سیالکوٹ. اور وہ جو $400 ملین کی چیزیں پاکستان سے باہر جاتی ہیں ایکچولی دنیا میں اس کی جو اس وقت قیمت ہے وہ $5 بلین ہے. ہو یہ رہا ہے حکومت کے 2 سال، ایسے میں وفاقی وزراء رپورٹ کارڈ پیش کر رہے ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہیں.